تیرا بھی ذکر فقط ایک فسانہ ہوگا، دار فانی کو تجھے چھوڑ کے جانا ہوگا۔ اور آخری بند ہے، ملاحظہ فرما لیں کہ تیرے اعمال تصدق تیرے ساتھی ہوں گے۔ بڑا ہی خوبصورت مطلع ہے۔ آپ ذرا سا دیکھیں کہ یہاں پر انیکوں پرکار کے ساتھی ہیں، بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں، رشتہ دار ہیں، خاندان کے لوگ ہیں، لیکن اس دنیا سے لے کر قبر تک، قبر سے لے کر حشر تک میرا ساتھ کون دے گا؟ اس شعر کے مادھیم سے آپ حضرات سماعت فرمائیں کہ تیرے اعمال تصدق تیرے ساتھی ہوں گے۔ قبر میں ہمارا کون ساتھی ہوگا؟ ہمارے اعمال ہوں گے، ہماری نیکیاں ہوں گی، ہماری اچھائیاں ہوں گی جو ہم نے دنیا کے اندر کمایا ہے۔ کہ تیرے اعمال تصدق تیرے ساتھی ہوں گے، تیرے اعمال تیرے اعمال تصدق تیرے ساتھی ہوں گے، قبر میں ساتھ نہ کنبا نہ گھرانہ ہوگا، قبر میں ساتھ نہ کنبا نہ گھرانہ ہوگا، دار فانی کو تجھے چھوڑ کے جانا ہوگا، دار فانی دار فانی کو تجھے چھوڑ کے جانا ہوگا، موت سے بچنے کا کوئی نہ بہانہ ہوگا۔ بس آپ تمامی حضرات کے خوبصورت سماعتوں کے حوالے حضرت مولانا عبد المجید صاحب قبلہ ممبر نور پر جلوہ بار ہیں۔ آپ حضرات ایک نایاب اور بہترین خطاب، بالکل پرمغز نصیحت آمیز قرآن و حدیث کے دائرے میں حضرت کی گفتگو ہوتی ہے، چونکہ وقت کی قلت دامنگیر ہے، اور میں بہتر یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں اپنے سے بڑے بزرگ ہوں اور علم داں ہوں، پڑھے لکھے لوگ ہوں، جن کی باتیں صحیح معنوں میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے عین مطابق ہو، تو انہیں پورا موقع دے کر کے ان سے کچھ ہمیں شکشا اور کچھ تعلیم حاصل کرنا چاہیے، کچھ نصیحتیں لینا چاہیے، اور وہ نصیحتیں لے کر اپنے زندگی میں اسے عمل کرنے کی بھی کوشش کرنی چاہیے۔ چونکہ مہمان بھی آئے ہیں اور کھانے کے بعد کچھ لوگوں کو گھر بھی جانا ہوگا، تو بڑی تیزی کے ساتھ میں دعوت سخن دیتا ہوں حضرت مولانا عبد المجید صاحب قبلہ جو ممبر نور پر جلوہ بار ہیں۔ کسی شاعر نے کیا خوب لکھا ہے کہ ذکر اور فکر کے لمحات سے خوشبو آئی، ذکر اور فکر کے لمحات سے خوشبو آئی، آپ کی ہر بات میں ہر بات پہ خوشبو آئی۔ ذرا مچل کے کہتے ہیں سبحان اللہ۔ ذکر اور فکر کے لمحات سے خوشبو آئی، آپ کی ہر بات میں ہر بات پہ خوشبو آئی، اور نام سرکار دو عالم کا سنا تھا ایک دن،
नाम सरकारे दो आलम का सुना था एक दिन, उम्र भर मेरे ख्यालात से खुशबू आई। अरे कम से कम मचल के कहिए सुभान अल्लाह। नबी की वो बातें हैं, नबियों को जिक्र है। अरे नबी की बात तो बात है, अल्लाह अकबर। आका जब जिंदा थे, आका जब बाहयात थे, तो जानते हैं आज औरतों को सजाने के लिए, आज औरतों के लिए तमाम के तमाम जो है क्या कहते हैं वो परफ्यूम का इस्तेमाल किया जाता है, तमाम जो है सेंट का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन कुर्बान जाइए, आप आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने घर जलवा अफरोज हैं, और एक सहाबी रसूल के नाम हजरत अबू तलहा है। हजरत अबू तलहा सहाबी की बीबी हजरत उम्मे सुलैम आती है। आने के बाद से आपके हाथ में एक शीशी थी, और जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन से निकला हुआ पसीना जमा करती है, उस शीशी में रखती है, उस शीशी में रोकती है। आप जरा सोचे तो सही, हम भी गली कूचों से निकलते हैं, हम भी रास्ते और डगर से गुजरते हैं, तो हमें अपने आप को महकाने के लिए परफ्यूम का छिड़काव किया जाता है। लोग सेंट मार करके चलते हैं, लोग अतर लगा करके चलते हैं। लेकिन कुर्बान जाइए, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैठे हैं, हजरत उम्मे सुलैम जो है आका के बदन से निकला हुआ पसीना वो शीशी में जमा कर रही है। नबी ने पूछा, ऐ उम्मे सुलैम, मेरे बदन से निकला हुआ पसीना इसे जमा क्यों करती हो? तो उम्मे सुलैम का जवाब सुनिए। हजरत अबू तलहा सहाबी की बीबी हजरत उम्मे सुलैम अर्ज करती है, या रसूल अल्लाह, फिदा का उम्मी वो अबी, मेरे आका आपके पसीने को इस शीशी में इसलिए मैं जमा कर रही हूँ कि जब हमारे पड़ोस में या हमारे मोहल्ले में या हमारे खानदान में किसी की शादी होती है, तो इस शादी के मौकों पर हम उन औरतों के बदन पर आपके निकला हुआ पसीना लगा देती हैं। या रसूल अल्लाह, या आपका इतना मुबारक पसीना है कि औरतें जब अपने ससुराल जाती हैं तो उनका बदन और वो घर महीनों महीने तक महकता हुआ नजर आता है। तो आला हजरत इरशाद फरमाते हैं, वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, अल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन बोल। हजरात, कल का वो जमाना था कि औरतों को सजाने के लिए, उन्हें महकाने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन का निकला हुआ पसीना इस्तेमाल किया जाता था। उम्मे सुलैम अर्ज करती हैं, या रसूल अल्लाह, ये ऐसी खुशबू है कि मुश्क अंबर से भी ज्यादा खुशबूदार है, मुश्क अंबर से भी ज्यादा महकता है। और जिन औरतों के बदन पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन का निकला हुआ पसीना जब हम लगा देते हैं तो वो घर महीनों महीनों तक पहुंचता महकता रहता है। तो शायर ने क्या लिखा है कि जिक्र और फिक्र के लम्हात से खुशबू आई, जिक्र और फिक्र के लम्हात से खुशबू आई, आपकी हर बात में खुशबू आई। और नाम सरकारे दो आलम का सुना था एक दिन, उम्र भर मेरे ख्यालात से खुशबू आई। और मोजज़ा है या करिश्मा या करामत कोई, मोजज़ा है या करिश्मा या करामत कोई, अरे मैंने कुरान छुआ हाथ से खुशबू आई, मैंने कुरान छुआ हाथ से खुशबू आई। बड़ी तेजी के साथ आपके खूबसूरत समातों के दहलीज पर हजरत मौलाना अब्दुल मजीद साहब क़िबला मिंबर नूर पर जलवाबार हैं, इनका इस्तकबाल। अच्छा आ जाओ।